हिजाब रुबीना के साथ अभी हॉस्टल के कमरे की तरफ जा ही रही थी कि एकदम से रुबीना ने हिजाब का हाथ पकड़ा और तेज़ी के साथ उसको लिए वापस उसी मैदान की तरफ चली गई जहाँ पर बहुत खारदार झाड़ियाँ थीं और वीराना था। हिजाब चीखती रही मगर रुबीना ने एक न सुनी। हिजाब को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसका हाथ किसी मर्द ने पकड़ा हो। तभी हिजाब कहने लगी, रुबीना बस करो, मुझे इससे आगे नहीं जाना। देखो ना ये कितनी वीरान जगह है, तो मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आई हो? यहाँ पर आने का क्या मकसद है? तभी रुबीना ने कहा, यहाँ पर आने का मकसद मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। देखो आसमान की तरफ, इन सितारों को जब तुम गौर से देखोगी तो तुम्हें यहाँ पर आने का मकसद महसूस होगा। तुम्हें महसूस होगा कि तुम्हारा जिस्म हवा में है और तुम इन सितारों की तरफ बढ़ रही हो। अगर चाहो तो महसूस करके देख लो। तभी हिजाब ने रुबीना के कहने पर सितारों की तरफ देखना शुरू किया। जैसे ही आसपास के अंधेरे को छोड़कर वो सितारों की तरफ देखने लगी तो देखते ही देखते उसे यूँ महसूस होने लगे जैसे ज़मीन से उसका नाता टूट चुका है। उसका जिस्म जैसे एक हेवले की तरह हवा में जा रहा है। एक अजीब बंधन था। हिजाब घबरा गई। हिजाब ने घबरा कर खुद को झटका दिया, नहीं मैं ये नहीं कर सकती, ये बहुत अजीब है। तभी हिजाब की नज़र सामने पड़ी तो वो देखते ही रह गई। उसे ऐसा लगा जैसे उसको किसी गैर मरी ताकत ने थाम लिया है। वो गिरते गिरते बची। तो जब उसने आंखें खोलकर देखा तो वो इबाद की बाहों में थी। जब उसने इबाद को देखा तो उसके चेहरे पर एक अजीब खुशी थी। इबाद तुम कब आए? मैं तुमसे दूर गया ही कब था? जाओ, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। हिजाब की आंखों में शिकवा था। तुमने तो कहा था कि तुम मेरा साथ कभी नहीं छोड़ोगे, लेकिन देखा तुम भी मुझे अकेला करके चले गए। तभी इबाद ने हिजाब के होंठों के ऊपर अपना हाथ रखा और कहने लगा, नहीं, मैंने तुम्हें एक लम्हे के लिए भी नहीं छोड़ा। मैं जानता हूँ मेरी असलियत जान लेने के बाद तुम बहुत अजियत से गुजरी हो। यकीन मानो मैं तुमसे एक पल के लिए भी दूर नहीं हुआ। तुम यहाँ पर आ गई हो, तुम्हें तरक्की बहुत बहुत मुबारक हो। अब बहुत रात हो गई है, जाओ, तुम्हारी सहेली रुबीना तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। देखो वो हॉस्टल में सामने ही खड़ी है, शायद तुम्हें ही ढूंढ रही है। मगर वो तो भी मेरे साथ थी ना। रुको हिजाब, मैं तुम्हारे लिए एक तोहफ़ा लेकर आया हूँ। तभी इबाद ने अपने हाथों में एक चमकता हुआ सोने का कड़ा हिजाब की कलाई में डाल दिया जिसमें बेशकीमत हीरे जड़े हुए थे। ये तुम्हारे लिए है। देखो तुम्हारी खूबसूरत कलाई में आने के बाद ये और भी हसीन हो गया है। तुम जब भी इसको छुओगी तुम्हें मेरा तसव्वुर महसूस होगा। यही समझ लो कि मैं हर पल तुम्हारे साथ हूँ और तुम जब भी अपने दिल से मुझे पुकारोगी मैं हाजिर हो जाऊँगा। अब तुम जाओ, बहुत रात हो गई है। तुम आओगे ना? पहले मुझसे वादा करो, मुझे छोड़ोगे तो नहीं? इबाद, मेरे पास तुम्हारे अलावा कुछ भी नहीं है। मैं जानता हूँ मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ूंगा। अब जाओ तुम। जैसे ही हिजाब हॉस्टल की तरफ आने लगी तो सामने से रुबीना आ रही थी। ओहो हिजाब, तुम इतनी रात को वहाँ पर हॉस्टल के वीरान हिस्से में क्या कर रही हो? भला वो भी कोई जाने की जगह है? हिजाब ने बहुत अजीब नज़रों से रुबीना को देखा। क्या मतलब रुबीना, तुम ही तो अभी मेरा हाथ पकड़कर मुझे वहाँ पर लेकर गई थी। बस करो हिजाब, कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो? तुम और मैं वॉक करते करते यहाँ तक आए थे, फिर मुझे अम्मी का फ़ोन आ गया। मैं फ़ोन पर बात करते करते हॉस्टल के कमरे में चली गई और तुम वॉक करने लग गई। मैं तो अब आई हूँ। मैं मानती हूँ मुझे कॉल पर बात करते करते देर हो गई, तो फिर मुझे वहाँ पर कौन लेकर गया था? तुम ही थी। तभी हिजाब को एकदम झटका लगा तो इबाद रुबीना का रूप लेकर मुझे वहाँ तक लेकर गया। वो मुझसे मिलना चाहता था। शायद तुमने कोई ख्वाब देखा होगा। चलो बहुत रात हो गई है। रुको हिजाब, ये क्या? तुम्हारी कलाई में तो बहुत खूबसूरत कंगन है। ये तुमने कहाँ से लिया? ये तो बहुत खूबसूरत है। हिजाब बुखला सी गई। ये पहले से था, बस आज ही पहना है। मगर जब हम वॉक करने आ रहे थे तब तो मैंने नहीं देखा। हाँ, वो मैंने आस्तीन के जो बाजू है उनके नीचे किया हुआ था। अच्छा, बहुत खूबसूरत है। क्या तुम्हें कभी किसी से मोहब्बत हुई? हिजाब ने रुबीना की तरफ देखा। रुबीना, ये कैसा सवाल है और ये किस टाइम पर तुम सवाल कर रही हो? मुझे नींद आ रही है, मैं बहुत थकी हुई हूँ। मुझे अपने कमरे में जाना है, चलो सोते हैं। हिजाब ने रुबीना से जान छुड़वाई और अपने कमरे में चली गई। अभी वो बेड पर जाकर लेटी ही थी। वो बहुत खौफजदा थी। अजीबोगरीब तस्वुर है ये बात का। अगर वो मेरे सामने नहीं आता तो मैं बेचैन रहती हूँ, और अगर वो मेरे सामने आता है तो मैं खौफजदा हो जाती हूँ। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कर रही हूँ। वो मुझे बहुत पसंद है, वो मुझे अपना अपना लगता है। सिर्फ एक वही तो है जिसकी आंखों में मेरे लिए मोहब्बत है। आखिर मैं क्या करूँ? तभी हिजाब ने एकदम से उस कंगन को छुआ तो हिजाब को ऐसा लगा जैसे उसमें लम्स था, इबाद का लम्स। वो फिर घबरा गई। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई।
कमरे का दरवाज़ा खुला था। रुबीना थी। रुबीना, तुम खैरियत तो है? हाँ हिजाब, मेरा मोबाइल यहीं पर कहीं रह गया है। मैं तुम्हें ढूंढती हुई यहाँ पर आई थी, शायद तुम्हारे किचन में होगा। तभी फ़ोन की घंटी बजी। जैसे ही रुबीना किचन में गई, ये देखो यहाँ था, अब मैं चलती हूँ। चलो ठीक है, सुबह मिलते हैं। ये कहकर रुबीना चली गई। हिजाब उठी, उसने कमरे की कुंडी लगाई और एक गहरा सांस लिया और वहीं पर आकर अपने बेड पर लेट गई। कोई बात के ख्यालों में खो गई। इसे ऐसा महसूस हो रहा था ये बात उसके बहुत करीब है, लेकिन उसको नज़र नहीं आ रहा। हिजाब ने आयतर कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। उसका दिल बहुत ज़ोर से धड़क रहा था। हिजाब को 1 से 2 दफ़ा ऐसा भी महसूस हुआ जैसे उसके कमरे की खिड़की के ऊपर बिल्कुल हल्की सी कोई दस्तक भी हुई है, लेकिन उसने उस दस्तक पर गौर नहीं किया और वो चुपचाप आंखें बंद करके सो गई। सुबह हिजाब हस्बे मामूल क्लास में पीरियड पढ़ा रही थी। उसका फ़ोन साइलेंट पर था। तभी बार बार उसके फ़ोन पर एक बेल आ रही थी। उसको 1 से 2 दफ़ा वाइब्रेशन फील हुई, लेकिन जब उसने देखा तो सबाहत का फ़ोन था। हिजाब ने जल्दी से पीरियड ओवर होने के बाद सबाहत से बात की। जी अम्मी, सॉरी मैं उस टाइम आपसे बात नहीं कर सकी, मैं क्लास ले रही थी। हिजाब बेटा, सानिया की शादी की तारीख तय करनी है, वो लोग इस इतवार को आना चाहते हैं। हिजाब ने ये सुनते ही बहुत अजीब तरह से रिएक्ट किया। अम्मी, इस इतवार को आना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, बच्चों के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। आप उनसे तारीख ले लीजिए, मैं अगले इतवार को आ जाऊँगी। लेकिन बेटा तुम्हारे बिना अभी मैं उनसे फ़ोन पर बात कर लूँगी और मैं उनको समझा दूँगी, मजबूरी है, आप लेट मत करिए। सानिया की शादी की तारीख आप इतवार को तय कर दें। चलो ठीक है बेटा, इंशाल्लाह अभी मैं आपसे बाद में बात करूँगी। ये कहकर हिजाब ने फ़ोन रख दिया। उसने चाय का एक कप लिया और टहलती हुई गैलरी में आ गई और बाहर लॉन में लगे फूलों को देखने लग गई। भला मेरी किसी को क्या परवाह, मेरे माथे पर कौन सी कोई बिंदिया चमक रही है जिससे किसी की ज़िंदगी रोशन हो, या मेरे बाजू में कौन सी चूड़ियाँ चमकती हैं जिनमें अपनी ज़िंदगी की कोई रौनक ढूंढे। मैं तो एक मशीन हूँ, एक मशीन की तरह काम कर रही हूँ। मेरे अंदर इतने सन्नाटे हैं कि मुझे ज़िंदगी की खूबसूरती महसूस ही नहीं होती। हिजाब ने घड़ी पर टाइम देखा तो दूसरे पीरियड का टाइम हो चुका था। तभी हिजाब जल्दी से गई और उसने दूसरा पीरियड लिया। स्कूल वापसी पर जब वो हॉस्टल में गई तो वहाँ पर गर्ल्स हॉस्टल में जो टीचर्स थी उनके लिए छोटे छोटे क्वार्टर्स बनाए गए थे, जहाँ पर एक वॉशरूम, एक किचन और एक कमरा था। एक ही क्वार्टर हिजाब के पास था। हिजाब उसमें खुश थी, उसकी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। रात 10 बजे का टाइम था। हिजाब ने खाना खाने के बाद अपने लिए चाय बनाई और भाई लॉन में आकर बैठ गई। हिजाब ये बात के लिए बहुत ज़्यादा उदास थी। वो उसको दिल से याद कर रही थी। ये बात ने उसे कहा था कि वो जब भी उसे दिल से याद करेगी, अपनी आंखें बंद करेगी तो ये बात आ जाएगा। हिजाब ने ऐसे ही किया, अपनी आंखें बंद की। जैसे ही आंखें खोली तो ये बात उसके सामने बैठा था। हिजाब ने कहा, मेरा वहम है कि तुम सच में आ गए हो। ये बात ने मुस्कुराकर हिजाब की तरफ देखा और कहने लगा, तुमसे वादा किया था, जब भी मुझे याद करोगी मैं आ जाऊँगा। ये बात तुम सच में मेरे पास हो। अगर कोई आ गया तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे अलावा ना तो मुझे कोई देख सकता है और ना ही सुन सकता है। अलबत्ता तुम ज़रा आहिस्ता बोलना, ऐसा ना हो कि सब समझें कि मिस हिजाब पागल हो गई है जो हवाओं से बातें कर रही है। तभी हिजाब उठी और उसने अपनी कुर्सी बिल्कुल इबादत के साथ कर ली और बहुत ज़्यादा मोहब्बत की नज़रों से उसकी आंखों में देखने लगी। इबाद, तुम मुझे बहुत अपने से लगते हो। जब तुम मुझसे दूर हुए मैंने तुम्हें बहुत याद किया। मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा कोई अपना, कोई असीस मुझसे दूर हो गया है। इबाद ने कहा, हिजाब मैं भी तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मैं उन दिनों को बहुत मिस करता हूँ जब मैं इंसानी रूप में तुम्हारे साथ रहता था। वो एक एक पल मुझे बहुत याद आता है। हिजाब परेशान हो गई तो उसने हिजाब का चेहरा ऊपर किया और कहने लगा, इतनी परेशान मत रहा करो, खुश रहा करो। तुम क्यों हर वक्त खोई रहती हो? तुम भी तो इंसान हो, तुम्हारे भी जज्बात हैं। नहीं, मेरे कोई जज्बात नहीं है। मैंने सारे जज्बात ख़त्म कर दिए। मैं तो सिर्फ अपनी बहनों के लिए और अपनी माँ के लिए पैसे कमा रही हूँ कि उनकी ख्वाहिशात को पूरा कर सकूँ। लेकिन ये बात तुम्हें एक बात बताऊँ, मेरे से जितना हो सकता है मैं अपनी बहनों की ख्वाहिशात पूरी करती हूँ, लेकिन जब मैं वापस जाती हूँ वो महरूमी की तस्वीर बने मेरे सामने खड़ी होती हैं। हमारे पास ये नहीं तो हमारे पास वो नहीं। ये बात ही कहा, मैं जानता हूँ, मैं 300 साल से मुख्तलिफ इंसानों के साथ रहा हूँ। इंसानों के रवैये, उनमें पैसों की लालच, रिश्तों का टूटना, मैंने सब कुछ देखा है। इसीलिए मुझे इंसान अच्छे नहीं लगते। क्या 300 साल? तभी
عباد نے کہا ہاں، ہم جنات کی عمر بہت زیادہ ہوتی ہے اور میں تو ابھی جوانی کے دور سے گزر رہا ہوں۔ آج سے 35 سال پہلے میں ایک گھر کے ایک ویران حصے میں رہتا تھا، تو وہاں پر ایک بوڑھی عورت اپنی بہو اور بیٹے کے ساتھ رہتی تھی۔ جب تک وہ گھر کے کام کاج کرتی تھی اس بوڑھی عورت کو سب بہت اچھا سمجھتے تھے، لیکن جیسے وہ لاغر ہوئی تو اس کو پرانا سامان سمجھ کر اسٹور میں شفٹ کر دیا گیا۔ بہو بچوں کو دادی سے ملنے نہیں دیتی تھی، کھانا بھی نوکرانی لے کر آتی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ بیمار پڑنے لگی، ڈاکٹر بھی چیک کرنے آتا تھا، اس کا بیٹا بھی 10-15 دن کے بعد اس کی خبر لینے آ ہی جاتا تھا۔ اس بوڑھی عورت کو تنہائی نے بیمار کر دیا تھا، اسے دوائی کی نہیں پیار کی ضرورت تھی، لیکن ان بدلتے رشتوں نے اس کو کچھ بھی نہیں دیا۔ پھر میں اس کے سامنے ایک روپ میں آیا تو وہ ڈر گئی۔ میں نے اسے کہا مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم میری ماں جیسی ہو۔ میں نے اس کے دکھ اور تنہائی بانٹ لی، وہ خوش رہنے لگی، لیکن ہمارا ساتھ ایک ماہ تک ہی چلا۔ اس کے بعد میں نے وہ مسکن چھوڑ دیا، وہ بوڑھی اماں فوت ہو گئی۔ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، بہت سی عورتوں کے ساتھ ظلم ہوتے دیکھے ہیں۔ تبھی حجاب نے کہا مجھے نہیں بتاؤ گے کہ تم میری زندگی میں کیسے آئے؟ تبھی عباد نے کہا ضرور بتاؤں گا، لیکن کوئی آ رہا ہے، مجھے اب جانا ہوگا۔ میری بات کا جواب تو دیتے جاؤ۔ کہا نا پھر آؤں گا، اپنا خیال رکھنا۔ یہ کہتے ہی عباد غائب ہو گیا۔ تبھی وہاں کی ہاسٹل کی جو ہیڈ تھی وہ آئی اور کرخت آواز میں کہنے لگی مس حجاب اتنی رات کو آپ یہاں پر اکیلی کیوں بیٹھی ہیں؟ حجاب کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی میں بس اندر جا ہی رہی تھی، مجھے گھٹن ہو رہی تھی۔ دیکھیں مس حجاب، اگر باہر بیٹھنا ہی ہوتا ہے تو اکیلی مت بیٹھا کریں، اپنے ساتھ کسی کو بٹھا لیا کریں۔ آج کل کے حالات بالکل بھی ٹھیک نہیں ہیں، اس بات کو سمجھا کریں۔ جی مس، میں نیکسٹ ٹائم خیال رکھوں گی۔ یہ کہہ کر حجاب اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کو بار بار عباد کی آنکھیں یاد آ رہی تھیں، عباد کی باتیں یاد آ رہی تھیں۔ وہ مجھ سے اتنی محبت کیوں کرتا ہے؟ میں نہیں جانتی اس کا اور میرا کیا رشتہ ہے۔ اگر وہ ایک جن ہے تو وہ میرے خواب میں کیوں آتا تھا؟ وہی فقیر کے روپ میں شہزادہ، کیا اس کا وہ اصل روپ تھا؟ وہ مجھ پر عاشق کیسے ہو گیا؟ پتہ نہیں وہ مجھے کب سے جانتا ہوگا اور کہاں سے مجھ پر عاشق ہوا ہوگا۔ جو بھی ہے وہ بہت اچھا اس کا دل ہے۔ انسان نہ ہو کر بھی اس کے دل میں جو محبت اور انسانیت ہے وہ بہت زیادہ اپنی طرف اٹریکٹ کرنے والی ہے۔ اس کی باتوں کو سنتی ہوں تو انسانیت کا احساس ہوتا ہے، ورنہ رشتوں میں تو محبت رہی ہی نہیں۔ میری بہنوں کو میری کوئی قدر نہیں، میری بہنوں کو تو میری خوشیوں کا کوئی خیال بھی نہیں۔ تبھی ایک دم سے حجاب کو ایسا محسوس ہوا کہ جیسے ایک ٹھنڈا ہوا کا جھونکا اس کو چھو کر گزرا ہے۔ حجاب اس ٹائم شیشے کے سامنے کھڑی تھی، اس کے بال کھلے ہوئے تھے۔ جیسے حجاب نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو عباد تھا۔ عباد تم اس وقت؟ ہاں حجاب، تم اداس تھی نا اور مجھے ہی یاد کر رہی تھی، تو میں نے سوچا تمہارے پاس آ جاؤں۔ بہت اچھا کیا تم نے۔ حجاب کے بال کھلے ہوئے تھے، عباد نے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا، حجاب نے اپنا ہاتھ عباد کے ہاتھ میں دے دیا۔ تھوڑی سی ڈری ہوئی بھی تھی کہ ایک دم سے یہ کہاں سے آ گیا۔ تبھی عباد نے کہا تم بہت خوبصورت ہو، ایسے ہی خوش رہا کرو، کیوں اداس ہوتی ہو؟ تمہاری آنکھیں اداس ہونے کے لیے نہیں ہیں، میں ان میں ہر ٹائم خوشی دیکھنا چاہتا ہوں۔ اور ہاں، بہت مبارک ہو، تمہاری بہن کی شادی کی ڈیٹ فکس ہو چکی ہے، اتوار کو ہے نا؟ تبھی حجاب نے کہا تمہیں کیسے پتہ؟ چھوڑو اس بات کو، مجھے یہ بتاؤ تم کیوں نہیں جا رہی؟ تبھی حجاب نے چہرہ نیچے کر لیا۔ اداس ہونے کی ضرورت نہیں ہے حجاب، تمہیں بہت خوشیاں ملیں گی، تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ اور تم نے یہ کنگن کیوں اتارا ہوا ہے؟ میں نے تمہیں کہا تھا نا اس کنگن کو اپنے ہاتھ میں رکھا کرو، تمہیں میرا احساس دلائے گا، تمہیں اداس نہیں ہونے دے گا۔ تبھی عباد نے وہ کنگن اٹھایا اور حجاب کی کلائی میں ڈال دیا۔ حجاب اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہی رہ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے عباد نے کہا اپنا خیال رکھنا، بہت رات ہو گئی ہے، اب سو جاؤ۔ اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ حجاب گھبرائی نظروں کے ساتھ ادھر ادھر دیکھنے لگی، مگر عباد کہیں بھی نہیں تھا۔ اگلے دن اسکول سے چھٹی کے بعد حجاب تقریباً 3 بجے کے قریب لان میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے پاس ٹیوشن کے بچے پڑھنے آتے تھے۔ اس ٹائم کے دوران روبینہ بھی اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی تھی۔ حجاب کے پاس 10 بچے پڑھتے تھے، ہر بچے سے وہ 2000 لیتی تھی اور ان کو مختلف سبجیکٹ پڑھاتی تھی، اور یہ پیسے باقاعدگی کے ساتھ وہ صباحت کو بھیجتی رہتی تھی۔ اس کے علاوہ اپنی پے میں سے بھی کافی زیادہ پیسے گھر کے خرچ کے لیے بھی بھیجا کرتی تھی۔ تبھی ایک دم سے صباحت کا فون آیا۔
صباحت نے فون اٹھا کر حجاب کو مبارک دی۔ بیٹا، اگلے ماہ کی 26 تاریخ طے ہوئی ہے، 26 اپریل۔ میں بہت خوش ہوں۔ تبھی حجاب نے کہا، ابھی بہت مبارک ہو، ثانیہ سے بات کروائیں۔ جیسے ہی ثانیہ نے فون پکڑا اس کی آواز بہت پھیکی تھی۔ حجاب نے اس کو مبارک دی تو ثانیہ یہ کہنے لگی، ہاں مجھے پرایا کر کے تم سب لوگ بہت خوش ہو رہے ہو۔ حجاب نے کہا، بے وقوف لڑکی، سہاگن ہونا تو بہت خوش نصیبی کی بات ہے۔ بہت خوش نصیب ہوتی ہیں وہ لڑکیاں جن کے ہاتھوں پر مہندی سجتی ہے۔ ایسے دل چھوٹا مت کرو، تمہیں بہت خوشیاں ملیں گی۔ امی کو فون دو۔ تبھی ثانیہ نے صباحت کو فون دیا۔ حجاب نے صباحت سے پوچھا، امی اس کی شادی کی تیاریوں کے لیے کتنے پیسے چاہیے؟ تبھی صباحت نے کہا، بیٹا کسی پیسے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی منگنی کے بعد میں نے ساری تیاریاں کر لی تھی، اور جو پیسے تم بھیجتی تھی اس کی میں نے کمیٹیاں ڈال دی تھی۔ زیورات اور کھانے کے پیسے بھی میرے پاس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ فرنیچر کے لیے بھی ایک کمیٹی ڈال رکھی تھی۔ جس کی بیٹی اتنی محنتی ہو اس ماں کو فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تبھی حجاب نے کہا، امی شکر الحمدللہ کہ آپ نے اتنے اچھے طریقے سے سب مینیج کر لیا، ورنہ میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ تمہیں بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اپنا خیال رکھنا۔ ٹھیک ہے امی، آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ یہ کہہ کر حجاب نے فون بند کر دیا۔ تبھی روبینہ نے کہا، تمہیں بہت مبارک ہو، تمہاری بہن کی شادی طے ہو گئی ہے۔ تبھی صباحت نے کہا، تھینک یو۔ روبینہ نے کہا، حیرت کی بات ہے، بڑی بہن بیٹھی ہوئی ہے اور چھوٹی بہن کی شادی؟ چھوڑو اس بات کو، ہوتا رہتا ہے۔ تبھی روبینہ نے کہا، آنٹی نے ساری تیاریاں کر لی، اب تمہارے پاس جو پیسے ہیں اس کے لیے اپنے لیے بھی ایک سونے کا سیٹ تیار کر لو، اچھی لگو گی۔ تبھی حجاب نے کہا، ہاں تمہارا مشورہ تو بالکل ٹھیک ہے، میں اپنے لیے بھی ایک سونے کا چھوٹا سا سیٹ بنواؤں گی، اور ثانیہ کی شادی میں وہ اپنے گلے میں پہنوں گی۔ تبھی حجاب تصور میں خود کو دیکھنے لگی کہ سونے کا سیٹ پہنے وہ کیسی لگے گی۔ اس نے اگلی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے عباد کس طرح سے حجاب کا ساتھ نبھائے گا، اور حجاب ثانیہ کی شادی میں جائے گی تو کیا عباد وہاں پر اس کا ساتھ دینے کے لیے آئے گا؟ آخر حجاب اور عباد کے رشتے کا آخر کیا ہوگا؟ یہ سب کچھ جاننے کے لیے آپ لوگوں کو اس ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ ضرور وزٹ کرنی ہوگی۔ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میں ایپیسوڈ وائز اس پر اپنے جو تھمبنیل ہے اس کے اوپر میں ایپیسوڈ نمبر کر دیتی ہوں۔